अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन किराम, हनफी अपने ख़िलाफ़ कोई हदीस नहीं मानता। शाफ़ी हो, हम्बली हो, मालिकी हो, ये अपने ख़िलाफ़ जो हदीस आती है उनके मसलक के ख़िलाफ़, मज़हब के ख़िलाफ़, वो उसे मानते नहीं हैं, क्योंकि वो मुक़ल्लिद हैं। वो अपने इमाम की बात मानेंगे, हदीस को नहीं मानते। ये खूबी सिर्फ़ और सिर्फ अहलुल हदीस को है। ये कौन कह रहे हैं? ये गैर मुक़ल्लिदीन कहते हैं। अक्सर इस तरह की बातें करते रहते हैं ताकि लोगों का एक ज़हन बने कि ये अहनाफ हैं या जितने सारे मुक़ल्लिदीन हैं, चाहे वो हनफी हों, शाफ़ी हों, हम्बली हो, मालिकी हों, वो सारे के सारे हदीस के मुखालिफ हैं, हदीस को मानने वाले नहीं हैं। इस तरह की वो बातों से ये तासुर देना चाहते हैं। ठीक इसी तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं इनके उमर सिद्दीक इस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं और गैर मुक़ल्लिद है ना, तो इसलिए वो कहते हैं कि ये खूबी अहलुल हदीस के अंदर है और उसकी बड़ी तारीफ़ कर रहे हैं। ज़रा आप समाअत फरमाएँ उमर सिद्दीक को, ताकि हम आपकी खिदमत में उस उमर सिद्दीक की गुफ्तगू का जो नतीजा निकल रहा है वो आपकी खिदमत में पेश कर सकें। सुन लीजिए उमर सिद्दीक क्या कह रहे हैं। हनफी अपने ख़िलाफ़ जो हदीस आएगी उसको कभी भी नहीं मानेगा, उसकी तावील करेगा। शाफ़ी यही तो तकलीद है कि उसके मज़हब के ख़िलाफ़ रिवायत आती है, शाफ़ी वो नहीं मानेगा, हम्बली नहीं मानेगा। अल्लाह ताला ने ये अहले हदीस को खूबी दी है। हमारा मज़हब हदीस है, किसी भी इमाम से हो, सही हदीस हो, हमने मानना है। हमने ये नहीं कहना कि मैं ये नहीं मानता, ये मेरे मसलक के ख़िलाफ़ है। तो नाज़रीन इकराम, उमर सिद्दीक की गुफ्तगू से जो बात समझ में आती है वो ये आती है कि देखें, जो अहनाफ हैं या जितने मुक़ल्लिदीन हैं, हनफी, शाफ़ी, हम्बली, मालिकी, वो अपने ख़िलाफ़ हदीस को नहीं मानते। अगर हदीस आ जाती है तो उसकी तावील करते हैं, क्योंकि उन्हें अपने इमाम की बात माननी है। ये खूबी सिर्फ़ अहलुल हदीस में है, यानी गैर मुक़ल्लिदीन में है। उनके ख़िलाफ़ भी हदीस आ जाए वो मान लेते हैं, चाहे किसी इमाम से हो, लेकिन हदीस सही हो। बात आ गई ना, कि लेकिन हदीस सही हो, सही हदीस आ जाए, फिर हम ये नहीं कहेंगे कि ये हम इसे नहीं मानते, ये हमारे मसले के खिलाफ है, हम नहीं कहेंगे। ये गैर मुक़ल्लिद उमर सिद्दीक कह रहे हैं। इसमें आप बात समझने वाली समझें। आप सोचेंगे भाई बात क्या समझने वाली, बात तो उसने वाज़ह कर दी कि हम सही हदीस को मानते हैं। लेकिन आप सोच लें कि आपने हदीस पेश कर दी ना, आपने हदीस तो पेश की जो गैर मुक़ल्लिदीन के ख़िलाफ़ है, लेकिन ये कह रहा है कि हदीस सही हो। अब सही आप ये भी पेश कर देंगे ये हदीस सही है, लेकिन गैर मुक़ल्लिद तो कहेगा ये सही नहीं है ना, क्योंकि उन्हें तो वो चाहिए जो वो सही कहें। ठीक है ना, वो हदीस चाहिए जो वो सही कहें, खुद कहें। उनके नज़दीक उनकी सही की हुई को सही मानते हैं और किसी को तो नहीं मानते। जो इनके जी में उसी मुहद्दिस की बात मानते जो इनके मसले के मुताबिक हो। ठीक इसी तरह आप देख लें, ये जो अब कह रहे हैं ना कि हमारे खिलाफ आज हम मान लें, आप कभी इनके सामने ये तो हदीस की बात करें, आप कुरान पढ़ के सुना लें कि भाई आप जो ना कुरान पढ़ा जा रहा होता है, इमाम पढ़ रहे होते हैं, आप पीछे पढ़ रहे होते हो, सुनते नहीं हो, खामोश नहीं होते, क्योंकि कुरान कह रहा है वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआन फस्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून। आप सुना दें। और इस चीज़ को शेख सालेह बिन फौज़ान भी मानते हैं कि जहरी नमाज़ों में पीछे क़िराअत नहीं करनी चाहिए, और यही दलील पेश करते हैं। अभी अभी जो कह रहा था ना कि भाई हम नहीं जो है इनकार करेंगे, लेकिन आप देख लें इनकार कर जाएगा, इनकार कर लेगा। और फिर हदीस पढ़ लें, मुस्लिम शरीफ की हदीस पढ़ें कि इन्नमा जुइल इमाम लियुतम बिही व इज़ा कब्बरा फकब्बिरू व इज़ा क़रा फअनसितू, कि भाई इमाम इसलिए है कि तुम उसकी इक्तदा करो, जब वो तकबीर कहे, अल्लाह अकबर कहे, तुम अल्लाह अकबर कहो, लेकिन जब वो पढ़े, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, व इज़ा क़रा, जब वो पढ़ना शुरू कर दे, कुरान पढ़े, फअनसितू, तो खामोश रहो। और अहादीस में चीज़ की वजाहत है कब तक खामोश रहना है। वइज़ा क़ाल, सिर्फ इमाम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन कहिए, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन की सूरत में, सूरतुल फातिहा में। और कौन कह रहा है? इमाम कहे, सिर्फ इमाम ही कहे। जब इमाम कहे फिर फ़क़ूलू आमीन, तब तक खामोश रहो जब तक ये सूरत पूरी हो जाए, फिर आमीन कहना उसके पूरे होने पर। अब आप ये हदीस पेश कर दें, मान जाएंगे? नहीं मानेंगे ना। चलो आगे एक और इसी बयान के अंदर गैर मुक़ल्लिद उमर सिद्दीक जो बात कर रहे हैं उसमें वजाहत आ जाती है, बात समझ में आ जाती है। ये जो गुफ्तगू कर चुके हैं कि भाई अहलुल हदीस को यानी यही चीज़ हासिल है, यही खूबी है उनके अंदर, उस चीज़ का तोड़ हो रहा है, रद्द हो रहा है। वो कैसे हो रहा है? सुन लीजिए उमर सिद्दीक को क्या कह रहे हैं।
پیارے بھائی نے ایک بڑی پیاری بات کی ہے کہ عبداللہ ابن مسعود نے نماز پڑھنے کا طریقہ بتایا، اس میں رفع دین نہیں ہے۔ سب سے پہلی بات ہے کہ یہ روایتی ثابت نہیں ہے، محدثین نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس سے مراد جس طرح شیعہ حضرات کرتے ہیں نا، ایک کری دو وری ترے تکرار کی نفی مراد ہے، اس میں رکوع والے رفع دین کی نفی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں ناظرین کرام، ترک رفع الیدین کی حدیث آئی، عمر صدیق اس کا انکار کر گئے۔ دو طریقوں سے انہوں نے انکار کیا ہے، دو طریقوں سے۔ ابھی تو اس سے پہلے کہہ رہے تھے کہ یہ خوبی صرف اہل الحدیث کو ہے، وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم اس حدیث کو نہیں مانتے، لیکن یہاں انکار کر دیا، کہتا ہے کہ اول تو یہ حدیث ثابت ہی نہیں ہے۔ کیوں بھائی ثابت نہیں ہے؟ کہتا ہے محدثین نے اس کو ضعیف کہا ہے، حالانکہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث نقل کر کے آگے اس حدیث کو حسن بھی کہا ہے، اور صحابہ کا اس پر عمل بتایا ہے بے شمار، یعنی صحابہ و تابعین کا، اہل علم کا، اہل کوفہ کا اس پر عمل بتایا ہے کہ صحابہ اس پر عامل تھے، صحابہ کا عمل بتایا ہے۔ صحابہ یعنی اسی طرح کہتے ہیں، یہ امام ترمذی کہہ رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں نا، ان کے اپنے اور تو اور ان کے اپنے یہ جو ناصر الدین البانی ہیں، انہوں نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے۔ غیر مقلد ان کے غیر مقلد امام نے بھی مان لیا کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ تو آپ تو سمجھ گئے نا کہ ابھی جو کہہ رہے تھے کہ حدیث آ جائے ہمارے خلاف ہم مان جائیں گے، ماننا کہاں ہے، یہی کہنا ہے نا۔ اب جو ہے نا وہ خود کہہ رہے گا صحیح نہیں ہے، اب اس کو کون سمجھائے؟ اب جو حدیث آپ انہیں سامنے لائیں گے نا کہ یہ حدیث آپ کے خلاف ہے، کیا کہیں گے؟ کہیں گے بھائی یہ حدیث صحیح نہیں، کیونکہ وہ ان کو صحیح نہیں لگ رہی نا، کیونکہ ان کے خلاف انہوں نے ایک طریقہ اختیار کر لیا۔ ورنہ آپ دیکھ لیں کتابیں لکھی گئی ہیں غیر مقلدین کے خلاف، کتاب ہے کہ حدیث اور اہل حدیث، آپ اسے پڑھ بھی سکتے ہیں کہ اس میں ایک طرف سے حدیث لائی گئی، دوسری طرف سے غیر مقلدین کا عمل لایا گیا، دونوں میں تصادم پیش کیا گیا کہ دیکھیں حدیث کے خلاف غیر مقلدین کا عمل ہے۔ حدیث اور اہل حدیث نام کتاب لکھی گئی، بہت موٹی ساری کتاب لکھی گئی ہے۔ اب جو دوسرے طریقے سے حدیث کا انکار کیا، وہ کیسے کہتے ہیں کہ جس طرح شیعہ حضرات جو ہے نا وہ رفع الیدین تکرار کرتے ہیں، بار بار کرتے ہیں، اس حدیث میں اس چیز کی نفی ہے۔ اب دیکھیں پہلے تو کہہ رہا ہے ثابت ہی نہیں ہے، جب ثابت ہی نہیں ہے تو پھر بات کیا کرنی؟ پتہ ہے نا کہ ثابت تو ہے، کیونکہ اس حدیث کو مانا جا رہا ہے نا، ان کے خود غیر مقلدین نے بھی مانا ہے نا، تو پھر آگے جو ہے نا وہ بات کیا کر دی کہ اس سے تکرار کی نفی ہے۔ آپ حدیث دیکھ لیں، لکھی ہوئی آپ کے سامنے، آپ دیکھ لیں، اس میں کہیں تکرار کی نفی کا یعنی ثبوت نہیں ہے، تکرار کی نفی کی بات ہی نہیں ہے۔ وہاں تو یہ کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے نماز پڑھی، پہلی تکبیر میں رفع الیدین کیا، پوری نماز میں نہیں کیا، پھر نہیں لوٹایا اور کہا کہ یہ اللہ کے رسول کی نماز جو میں تمہیں پڑھ کر دکھاتا ہوں۔ اب دیکھیں غیر مقلد ابھی کہہ رہا تھا کہ ہمارے خلاف آ جائے ہم مان جائیں گے، لیکن نہیں، صرف الزام بازی، لوگوں کو دھوکہ دینا اور گمراہ کرنا، اور علماء دیوبند، علماء احناف کے خلاف لوگوں کو متنفر کرنا، ان کے ہر ایک خطیب کا یوں سمجھو کام بن چکا ہے۔ اللہ جل جلالہ ہمیں ان کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ہے حقیقت۔